अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका होस्ट अरसलान शेरा एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। व्यूअर्स, वीडियो का टाइटल देखकर, थंबनेल देखकर आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो ही चुका होगा कि आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो हर वक्त अपने आप को थका हुआ महसूस करते हैं और हर वक्त परेशानी के आलम में रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि किस तरह से आपने अपनी थकान और अपनी परेशानी को आराम के साथ ख़त्म करना है। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चंद अल्फाज जो मैं आपसे कहना चाहूँगा, जिसकी इंस्पिरेशन के साथ मैंने आज की वीडियो बनाई है, तो ये अल्फाज आपके सामने। वो अल्फाज कुछ यूँ हैं: आप भी वही कीजिए जो फौजी जवान करते हैं, अक्सर आराम कीजिए, वही कीजिए जो आपका दिल करता है, थकने से पहले आराम कीजिए और अपनी हयात बेदारी में 1 घंटे का इजाफा कर सकेंगे। तो आइए व्यूअर्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अब आप माथे पर हाथ रखकर ये सोचेंगे कि थकान का परेशानी से क्या ताल्लुक है। इसका जवाब ये है कि थकान अक्सर औकात परेशानी को जन्म देती है या कम से कम परेशानी के आसार ज़रूर पैदा कर देती है। इल्म तिब का हर तालिब इल्म आपको बताएगा कि थकान जिस्मानी मुदाफ़ियत को कमज़ोर कर देती है और मामूली ज़ुकाम सैकड़ों दूसरी बीमारियों के लिए मैदान साफ कर देता है। और इल्म अमराजुल नफ्स का हर माहिर आपको बताएगा कि थकान आपकी ज़हनी मुदाफ़ियत को कमज़ोर करके खौफ और परेशानी के जज्बात के लिए रास्ता हमवार कर देती है। इसलिए थकान का तदारक दरअसल परेशानी का तदारक करना है। क्या मैंने कहा है कि परेशानी का तदारक करना है? ये तो इसे मामूली अहमियत देने के मुतरादिफ है। डॉक्टर एडमंड जैकबसन तो इससे भी आगे निकल जाते हैं। डॉक्टर साहब ने आराम सुकून पर 2 किताबें लिखी हैं, तरक्की पजीर आराम सुकून और आपको ज़रूर आराम करना चाहिए। और शिकागो यूनिवर्सिटी की क्लिनिकी अज़ुयात की लेबॉर्ट्री के डायरेक्टर की हैसियत से इन्होंने मेडिकल प्रैक्टिस तिब में आराम सुकून को डॉक्टरी इलाज की हैसियत से इस्तेमाल करने के सिलसिले में तहकीकात की है। वो ऐलान करते हैं कि मुकम्मल आराम सुकून की मौजूदगी में किसी किस्म की असाबी और जज्बाती हालात का वजूद बरकरार नहीं रहता। दूसरे अल्फाज में यूं कहा जा सकता है कि अगर आपको आराम सुकून हासिल हो तो आप परेशान नहीं रह सकते। चनाचा थकान और परेशानी दूर करने का पहला असूल ये है: अक्सर आराम कीजिए, थकान से पहले आराम कीजिए। ये इस कदर ज़रूरी क्यों है? इसलिए कि थकान हैरत अंगेज़ तरीके के साथ जमा हो जाती है। बार बार के तजुर्बे के बाद रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका के महकमा जंग ने दरियाफ्त किया है कि अगर नौजवान आदमी भी, वो आदमी जो बरसों की फौजी तरबियत के बाद काफ़ी सख्त हो चुके हैं, हर घंटे में 10 मिनट के लिए अपना साजो सामान उतार कर आराम करें तो ज़्यादा अच्छी तरह मार्च कर सकते हैं और इनमें बर्दाश्त की कुव्वत बढ़ जाती है। चनाचा महकमा जंग इन्हें ऐसा करने पर मजबूर करता है। आपका दिल भी इतना ही तेज़ और मुस्तैद है जिस कदर के अमरीकी फ़ौज के नौजवानों का। वो रोज़ इतना खून निकालता है कि इससे बाआसानी रेलवे की टैंक कार भरी जा सकती है। वो 24 घंटों में इतनी कुव्वत खर्च करता है जो कि 3 फुट ऊंचे प्लेटफॉर्म पर 20 टन कोयला चढ़ाने के लिए काफ़ी है। वो काम की इतनी नाकाबिल यकीन मिकदार 70 या 90 या 100 साल तक करता है। वो इसे कैसे बर्दाश्त करता है? हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के डॉक्टर वाल्टर बी कॉनन इसकी यूं तशरीह करते हैं: अक्सर लोगों का ख्याल है कि इनका दिल हर वक्त काम में मसरूफ रहता है, हालांकि हकीकत ये है कि दिल हर मर्तबा सुकड़ने के बाद ज़रूर आराम लेता है। जब नफ्स मामूली रफ्तार यानी 70 मरतबा फी मिनट से चलती है, दिल अमूमन 24 घंटों में सिर्फ 9 घंटे काम करता है और इसके आराम की मजमूई मिकदार 15 घंटे रोज़ाना होती है। अब आप ज़रूर ये कहेंगे कि अगर इंसान परेशान हो तो उस वक्त में वो आराम किस तरह से कर सकता है? एक परेशानी जब हम पर लाहक होती है तो उस वक्त हम कभी भी आराम नहीं कर पाते। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कभी भी किसी चीज़ के लिए भी इंसान ने अगर परफेक्ट होना हो तो वो एकदम से या एक दिन में परफेक्ट नहीं हो पाता। उसे धीरे धीरे आराम से वो काम के अंदर परफेक्ट होना पड़ता है, खुद को आदी करना पड़ता है। तो इसीलिए आपको परेशानी से दूर जाने के लिए, परेशानी को ख़त्म करने के लिए भी अपने आप को आदी करना पड़ेगा। उसके लिए आपको कुछ एक्टिविटीज़ करनी पड़ेंगी और उस एक्टिविटी का नाम है, इसे आप कैलूला कह सकते हैं
میڈیٹیشن کہہ سکتے ہیں یا نیپ لینا کہہ سکتے ہیں، جو کہ نیند کا ایک بہت ہی چھوٹا سا حصہ ہوتا ہے، کیونکہ نیند کے اندر ہمارا دماغ ری سٹارٹ ہو جاتا ہے، جس سے کہ ہمارے دماغ ریلیکس ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی ہم مینٹلی طور پر ریلیکس ہو جاتے ہیں تو ہماری تھکان اور ہماری پریشانی بالکل ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیلولا کیوں کرنا ہے، یہ کیوں امپورٹنٹ ہے، اور کیوں آپ اس کو اپنی زندگی میں اس چیز کے عادی کریں گے. اس کے لیے میں آپ کو 2 مثالیں دوں گا، جن میں سے سب سے پہلی مثال ہے جان ڈی راک فیلر نے 2 غیر معمولی ریکارڈ قائم کیے. وہ اپنے زمانے میں دنیا کا امیر ترین شخص تھا اور پھر وہ 98 سال تک زندہ رہا. اس نے یہ کیسے کیا؟ بے شک اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ لمبی عمر پانے کا رجحان اسے وراثتاً ملا تھا، لیکن ایک اور بھی وجہ ہے. وہ اپنے دفتر میں ہر روز دوپہر کے وقت آدھا گھنٹہ کیلولا کیا کرتا تھا. وہ دفتر کے کوچ پر لیٹ جاتا اور جب وہ کیلولا کر رہا ہوتا تو کوئی شخص بھی، خواہ وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ ہی کیوں نہ ہو، جان راک فیلر کو ٹیلی فون پر نہیں بلا سکتا تھا. ڈینیل ڈبلیو جو سیلن اپنی شاندار کتاب تھکان کیوں میں لکھتے ہیں، آرام کے معنی سرے سے کچھ نہ کرنے کے نہیں ہیں، آرام اصلاح ہے. آرام کے تھوڑے سے وقفے میں اس قدر اصلاح کی قوت ہے کہ 5 منٹ کی جھپکی بھی تھکان کو دور کر دیتی ہے. اگر آپ دوپہر کے وقت کیلولا نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ کھانا کھانے سے پہلے 1 گھنٹے کے لیے لیٹ جائیں. اگر آپ 4، 5 یا 6 بجے کے قریب 1 گھنٹے کے لیے آنکھ لگا سکیں تو آپ اپنی حیات بیداری میں 1 گھنٹہ روزانہ کا اضافہ کر سکتے ہیں. کیونکہ رات کے کھانے سے پہلے 1 گھنٹے کی جھپکی رات کے 6 گھنٹوں کی نیند سے مل کر مجموعہ 7 گھنٹے 8 گھنٹوں کی مسلسل نیند سے کہیں بہتر ہے. اگر کوئی جسمانی مزدور آرام کے لیے زیادہ وقت نکالتا ہے تو وہ زیادہ کام کر سکتا ہے. پیتھیلیم اسٹیل کمپنی کے ساتھ سائنسی انتظامیہ انجینئر کی حیثیت سے کام کرتے ہوئے فریڈرک ٹیلر نے اسے ثابت کیا ہے. جب اس نے دیکھا کہ مزدور 12.5 ٹن لوہا فی کس کے حساب سے کرائے کی گاڑیوں پر لادتے ہیں اور دوپہر تک تھک کر چور ہو جاتے ہیں، اس نے تھکان کے تمام مشمولہ عناصر کا سائنسی مطالعہ کیا اور اس کے بعد دعویٰ کیا یہ مزدور ایک دن میں 12.5 ٹن نہیں بلکہ 47 ٹن لوہا لاد سکتے ہیں. اس کے حساب کے مطابق اگر مزدور روزانہ 4 گنا بھی کام کریں پھر بھی وہ تھکان محسوس نہیں کریں گے، اور اس نے اسے ثابت کر کے دکھایا. مسٹر ٹیلر نے ایک مزدور سکمینٹٹ کو منتخب کیا. اسے روک گھڑی کے مطابق کام کرنا تھا. ایک شخص روک گھڑی لے کر کھڑا ہو گیا. روک گھڑی کا مطلب میرے دوستو یہاں پر سٹاپ واچ ہے، جس کے اوپر کی ٹائم فکس تھا کہ اس ٹائم پہ سے کیا کرنا ہے، اس ٹائم پہ سے کام کرنا ہے اور اس ٹائم پہ سے رک جانا ہے. سکمینٹٹ کو کہتا اب ٹکڑا اٹھاؤ اور چلو، اب بیٹھ جاؤ اور آرام کرو، اب چلو اب آرام کرو. پھر کیا ہوا؟ اکیلے سکمینٹٹ نے 47 ٹن لوہا اٹھایا اور باقی مزدوروں نے فی کس 12.5 ٹن. اور ان 3 سالوں کے دوران جب تک ٹیلر فریڈرک پیتھیلیم کے ہاں رہا وہ عملاً ہمیشہ اسی رفتار پر کام کرتا رہا. سکمینٹٹ اس میں اس لیے کامیاب ہوا کیونکہ وہ تھکنے سے پہلے آرام کر لیتا تھا. وہ 1 گھنٹے میں تقریباً 26 منٹ کام کرتا اور 34 منٹ آرام. وہ کام کے بجائے آرام زیادہ کرتا تھا، پھر بھی وہ دوسروں کی نسبت تقریباً 4 گنا کام کرتا تھا. کیا یہ محض ہوائی اور سنی سنائی بات ہے؟ اگر آپ خود اس ریکارڈ کے متعلق فریڈرک وانسلو ٹیلر کی کتاب سائنسی نظم و نسق کے اصول میں پڑھ سکتے ہیں. میں پھر دہراتا ہوں، آپ بھی وہی کیجئے جو فوجی جوان کرتے ہیں. اکثر آرام کیجئے، وہی کیجئے جو آپ کا دل کرتا ہے. تھکنے سے پہلے آرام کیجئے اور آپ اپنی حیات بیداری میں 1 گھنٹے کا اضافہ کر سکیں گے. آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے آپ اسے سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور نئی آنے والی ویڈیوز کے بارے میں جاننے کے لیے اس ریڈ کلر کے بٹن کے ساتھ دیے گئے بیل کے بٹن کو بھی کلک کر لیجئے.